अस्सलाम वालेकुम। मेरा एक सवाल था बाजी, जैसे कि मैं 2-3 साल से बराबर उम्रे पे जा रही हूँ। ये तो अल्लाह ही का हुक्म है ना, लेकिन कुछ लोग हैं वो कह रहे हैं कि ये अल्लाह का हुक्म नहीं है, अल्लाह का हुक्म सिर्फ हज के लिए होता है। ये तो तुम अपनी मर्जी से जा रही हो, ऐसा कैसे हो सकता है? मैं इस सवाल से बहुत परेशान हूँ। और तो कह रहे हैं तुम अपनी मर्जी से जा रही हो और है ना, ज़्यादा उम्र मत करो, गरीबों को देखो, उनको देखो। अब बाजी बात ऐसी है, मैं तो थोड़ा पैसा मेरा जमा होता है, कुछ निफ्ता डालते हैं, कुछ ये करते हैं, तो इस तरह करके हम इकट्ठा करके बस चले जाते हैं, क्योंकि सभी का अरमान होता है वहाँ जाना। और अल्लाह को मैं तो समझती हूँ अल्लाह ही का हुक्म है, जो बार बार 3 साल से बराबर मुझे बुला रहा है। तो आप मुझे मालूम करके बताइए क्या ये सही है या गलत है। और एक ये कि हराम तो मर्द तो हलक करवा के हराम उतारते हैं, और औरतें क्या बाल काट कर हराम उतारेंगी? मैं तो खैर बाल काट कर ही हराम उतारती हूँ, लेकिन वहाँ पे औरतों ने देख रही थी, पहले हराम उतार रही थी और फिर बाल काट रही थी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये सवाल आया है दिल्ली से। इसमें जो नेफ्ता का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है वो कमेटी है जो कि घरों में ख़वातीन पैसे जमा करने के लिए डालती हैं, क्या बोलते हैं उसको, और वो फिर सब लोग जमा करते हैं और फिर किसी की नाम निकल आता है या किसी को मुतय्यन होता है कि भाई 1 लाख 2 लाख रुपए आपको मिल जाएंगे और वो महीने में आप उसको अदा करते रहते हैं कमेटी की शक्ल में। बहरहाल आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल। अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। क्यों? क्योंकि जब तक कि आप चैनल सब्सक्राइब नहीं करेंगे, चैनल की वीडियोस नहीं देखेंगे, इस तरह के सवालात आपके जहन में आते रहेंगे। और इन सवालों को एड्रेस करने के लिए हम यूट्यूब और फेसबुक का इस्तेमाल करते हैं। आप अपने सवाल भेज दीजिए, हम सऊदी अरब के किबार उलमा जो यहाँ के मशाइख हैं, मुफ्तियान कराम हैं, उनके फतावाजात उर्दू ज़ुबान में खिदमत में पेश कर देंगे। आपका काम ये है, जिस तरीक़े से आपकी इल्मी प्यास हम बुझाते हैं उसी तरीक़े से चैनल को भी आपकी ज़रूरत है। सब्सक्राइब करें और चैनल की वीडियोज़ को अगर आप पसंद करते हों तो इसको जॉइन मेंबरशिप के ज़रिए सपोर्ट भी करें। जहाँ जहाँ इस्लाह होगी वहाँ वहाँ सदक़ा जारिया में आप भी हमारे साथ बराबर का शरीक रहेंगे। ये जो आखिर का सवाल है ना आपका, उसका जवाब मैं अगली वीडियो में दूंगा कि औरतों को और मर्दों को क्या इसमें फ़र्क है कि कब आपको एहराम खोलना है। अलबत्ता आज हम डिस्कस करेंगे वो जो आपने कहा है कि ये अल्लाह का हुक्म है। सबसे बुनियादी बात तो एक चीज़ आप ज़हन नशीन फरमा लीजिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो हमारी किस्मतों में लिखा है वो हमारी पैदाइश से, बल्कि दुनिया के पैदा होने से हज़ारों साल कबल हमारी तकदीरों को लिख दिया था। अब आपका ये कहना कि ये जो हिंदुस्तान में, बल्कि ख़ास तौर पर दिल्ली में बहुत सारे लोग हैं, हर उनका तकिए कलाम ये होता है कि अल्लाह के हुक्म से। एक खातून ने मुझे सवाल किया और भेजा कि मैंने आपको ख्वाब अपना भेजा था अल्लाह के हुक्म से, उसका जवाब या उसकी ताबीर अभी तक नहीं आई है। तो मैंने उनसे पूछा कि क्या अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया था कि मोहम्मद आकिल साहब को आप अपने ख्वाब की ताबीर के लिए या रुमाना को आप अपने ख्वाब की ताबीर के लिए भेजें? नहीं। तो ये लफ्ज़ अल्लाह के हुक्म से तकिया कलाम, मैं ये समझता हूँ, ये मेरी ज़ाती राय है, इससे बेहतर कोई और अंदाज़ अगर अपनाएं तो ज़्यादा मुनासिब होगा। इसमें तो कोई दो राय नहीं है। हमारी किस्मतों में जो लिखा है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारी पैदाइश से, दुनिया के पैदा होने से, दुनिया बनाने से पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लिख दिया था, और वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। इसमें तो कोई दो राय नहीं है। अब आपका ये कहना कि सदका, लोगों का ये कहना है कि आप गरीबों और मोहताजों का ख्याल करें और ये उम्रे पर उम्रा ना करें, ये बहन को कंफ्यूज किया गया है। बहन आप दिल्ली की रहने वाली हैं और मैं भी दिल्ली का रहने वाला हूँ। जब आप नेक्स्ट टाइम उम्रे पर आए तो दिल्ली की सौगात कम से कम अपने साथ लेकर आइएगा। अल्लाह ताला आपसे राज़ी हो और आपके सफ़र में आसानी फरमाए और आपके उम्रों को, आपके तवाफ़ को, आपकी नमाज को, आपकी सई को कबूल फरमाए। और आप अपने शौहर के साथ आती हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको जन्नत में, जन्नत का जोड़ा हो आप दोनों का। समाहत शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ से किसी ने कहा कि हमें ये इत्तला मिली है
کہ آپ نے یہ کہا ہے کہ مکہ مکرمہ میں جو لوگ بار بار عمرے کی سعادت کے لیے رمضان میں، ہر شوال میں، ہر ذی الحجہ میں، وہ سال میں 2-3 چکر لگتے ہیں، اور ہمیں یہ پتہ چلا ہے کہ آپ کا کہنا یہ ہے کہ اس طریقے سے عمرہ کر کے یا حج کر کے بہتر یہ ہے کہ آپ صدقہ اور خیرات کریں۔ سماحت الشیخ عبدالعزیز بن باز نے کہا کہ جو تم نے سوال کیا ہے، یہ میں نے اس سوال کا جو جواب تم نے پیش کیا ہے، یہ میری طرف کسی نے جھوٹ منسوب کر دیا ہے۔ میں نے ایسے کوئی بات نہیں کہی کہ آپ عمرہ نہ کریں، حج نہ کریں، بلکہ صدقہ اور خیرات کریں۔ نمبر 1، صدقہ اور خیرات کی جب بات کی جاتی ہے، یہاں 2 چیزیں آپ کو سمجھنی چاہیے۔ نمبر 1، وہ اگر زکوٰۃ ہے، آپ صاحب نصاب ہیں، تو آپ کو زکوٰۃ ادا کرنی ہے، زکوٰۃ واجب ہے آپ پر، پھر آپ عمرہ نہ کریں، پھر آپ اپنے گھر پر اپنا جو قرض ہے، جو آپ پر فرض ہے، وہ ادا کریں۔ مسکینوں کا اس میں جتنا حق 2.5% اللہ رب العالمین نے لکھا ہے، لیکن اگر آپ وہ زکوٰۃ دے دیتی ہیں اور آپ کے پاس یہ پیسہ ہے، 1-2 لاکھ روپے آپ بچاتی ہیں اور وہ پھر خرچ کر دیتی ہیں، اور زکوٰۃ صاحب نصاب آپ نہیں ہیں، تو ایسی صورت میں آیا آپ کا عمرہ کرنا زیادہ فضیلت والا ہے یا لوگوں کو، غریب اور مسکینوں کو صدقہ اور خیرات کرنا؟ تو اس میں تو کوئی 2 رائے نہیں ہے، دونوں کام بڑے عظیم ہیں۔ سماحت الشیخ عبدالعزیز بن باز نے کہا صحیح بات یہ ہے ان الحج والعمرہ افضل من صدقہ بنفقتہما لمن اخلص اللہ القصد، اللہ کے رسول یہاں کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے العمرہ الی العمرہ کفارہ لما بینہما، ایک عمرہ دوسرے عمرے کے درمیان گناہوں کی معافی کا سبب بنتا ہے، یہ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اور پھر حج کے بارے میں الحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ، متفق علیہ حدیث ہے یہ۔ تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی حج کرتا ہے تو اس کی تو جزا، اس کا ثواب تو جنت ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمرہ فی رمضان تعدل حج، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، یہ بھی متفق علیہ حدیث ہے کہ رمضان کے دنوں میں عمرہ کرنا گویا کہ اس نے حج کیا، اور ایک حدیث میں آیا ہے اس نے میرے ساتھ حج کیا ہو۔ تو یہ بڑی فضیلت کی بات ہے۔ شیخ مرواز یہ کہہ رہے ہیں کہ صدقے سے بہتر ہے، اگر آپ یہ واجب صدقے کی بات نہیں کر رہی ہیں نا، یہ نفل صدقہ ہے جو کہ خیرات اور صدقات سے زکوٰۃ کے علاوہ آپ دیتی ہیں، تو اگر لوگوں کو یہ کہنا ہے کہ بھائی آپ غریبوں کا خیال رکھیں، تو یہاں صدقہ، آپ صدقہ بھی کر رہی ہیں۔ جب سفر کرتی ہیں نا عمرے کے لیے، تو جو مال خرچ کرتی ہیں اللہ کی راہ میں، وہ انشاءاللہ تعالی وہ صدقہ بھی ہے۔ اور اس میں شیخ ابن باز یہ کہتے ہیں کہ عمرہ اور حج کرنا یہ عبادت ہے، اور یہ بڑی عبادت ہے، اور اس کی فضیلت چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں کثرت سے آئی ہیں، تو اس لیے ہم یہ نہیں کہیں گے کہ صدقہ لوگوں اور غریبوں اور مسکینوں کو صدقہ دینا افضل ہے حج اور عمرے سے، ایسا نہیں ہے، بلکہ عمرہ اور حج افضل ہے اس نفلی صدقے سے جو کہ آپ کو کہا جا رہا ہے کہ آپ وہ کریں۔ اگر فرض ہے تو پھر آپ پر واجب ہے کہ آپ وہ زکوٰۃ ادا کریں، لیکن اگر آپ صدقہ اور خیرات کو کمپیئر کر رہی ہیں اور حج اور عمرے سے، تو شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ یہ کہتے ہیں کہ پھر ان الحج والعمرہ افضل من صدقہ، آپ اگر صدق نیت سے اور اخلاص اور للہیت سے اپنے سفر کا آغاز کرتی ہیں اور عمرے اور حج کی سعادت کے لیے آتی ہیں، تو یہ جو نسک آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کے مطابق نماز اور روزے کی پابندی کرتی ہیں، نمازیں درست کر لیجئے، آپ طواف کریں، سعی کریں، اس طریقے سے کریں جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، نماز پڑھیں تو ویسے پڑھیں جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے، صلو کما رأیتمونی اصلی۔ تو اس لیے یہ کہنا کہ صدقہ کرنا زیادہ فضیلت کا حامل ہے، یہ محل نظر ہے ان کی گفتگو۔ شیخ بن باز نے فرمایا ہے کہ الحج والعمرہ یہ افضل ہے، کیونکہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ العمرہ
الی العمرہ کفارۃ لما بینہما، حج عمرہ اور عمرے کے درمیان کفارہ ہوتا ہے، گناہوں کی معافی کا سبب بنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے سفر میں آسانیاں فرمائے۔